जिस साथी ने कर ली पर्ची, साहिल का असूल होता है वो पर्ची वाला खड़ा होगा जिसने ये पर्ची भेजी है। इस पे लिखा है, क्या दाता ख्वाजा बाबा फरीद कयामत के दिन जी ए भाई ने सारे ज़ियारत करो थोड़े पिंड दे भाई ने ए सुनो बिस्मिल्लाह यार मसले दी गल है, कोई परेशानी नहीं, मेरा कोई झगड़ा हो पाइए ना। वो बेचारे ने पूछे अच्छी गल है, पूछना चाहिए और इन्होंने सवाल भी मैं समझ गया मिर्जा सवाल करता बड़े। क्या दाता ख्वाजा बाबा फरीद कयामत के दिन किसी को बख्शवा सकते हैं? पढ़ो जी, नाथ खाना पढ़ो, मुनादर भी पढ़ो नाल नाल। ए कुरान पाक दी सूरत ज़ुखर है, पारा नंबर 25 से 25। चुप उठो ए भाई नहीं जिन्हें सवाल किया है उनको ऐत पढ़ तर्जमा करिए लेके चलो जी उथे उनको पढ़ के सुना। यार सुनियो की कर दो, गेम खराब कर देते सारी, चुप दे करो यार। नहीं यार डब्बा माइक चला चलना पे चला भाई आप आयत पढ़े अला खिल्लाओ इधर से चलता है अला खिल्लाओ इधर से हल यंजुरून इल्ला नहीं भाई अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबाद, ये वाली आयत पढ़े। क्या लो ले आओ जी, ले आओ जी, ले आओ मिनू दियो जी मिनू दियो। आपने सवाल किया क्या दाता ख्वाजा बाबा फरीद कोई बनी फायदा दे सकता है क़यामत के दिन के? नहीं। पहली बात ये है कि ये कुरान पाक की आयत है, ना कुरान आपके बाप का है ना मेरे बाप का है। हूं बोलो मरो जिथे बोलना है, लेकिन वली दी जे लोड़ कोई नहीं सी ते अल्लाह कुरान च जिक्र कीता क्यों? सुभान अल्लाह। बाबा हाशमी कुरान तो नाज़िल है जो तुसी मैं साडे प्यो भी लिखन आए, वो तो कुरान पत्तियां ते चमड़े ते लिखा गया। आगे चलो इसका तर्जुमा सुनो, आप मजा लो। अलखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदू इल्लल मुत्तकीन, फरमाया अलखिल्लाउ क्या हुआ है? नहीं मैं सही पढ़ रहा, मैं किराता कारी हूं तुसी। अच्छा अलखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबाद, तुहाडे पिंड दी बोली च मैं पंजाबी तर्जमा करन लगा। अल्लाह फरमाया अल अखिल्लाउ नहीं है कोई बादुकुम लिबाद, तुम में बाज इल्लल मुत्तकीन, कोई कयामत दिन किसे दे काम नहीं आएगा इल्ला। अब मैं भाई को पूछूं सरफ नाफ का कायदा अरबी कायदा है, इल्ला जब आता है तब आता है ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका, बार बार इल्ला आता है। मैं अरबी ग्रामर से पढ़ रहा हूं। ए वेहला जी माबूद नहीं इल्लल्लाह, मगर अल्लाह है। अल्लाह पीछे कैद आती है, अल्लाह तो सिवा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं इल्लल्लाह, मगर अल्लाह ये जो माबूद है सजदे दे लायक है। इथे फरमाया बादुहुम लिबादिन अदू इल्लल मुत्तकीन, कोई बंदा किसे दे बंदे दे काम नहीं आएगा इल्लल मुत्तकीन, सिर्फ मुत्तकी परहेजगार काम आएंगे। सुभान अल्लाह। क्या औलिया इकराम और पीर हजरात क़यामत के दिन शफात करेंगे? जी अगर वो सहीउल अकीदा हुए तो ज़रूर करेंगे। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जब एक दफ़ा शफात का दरवाज़ा रसूलुल्लाह के मुबारक हाथों पे खुलेगा फिर अंबिया फरिश्ते और नेक लोग भी शफात करेंगे। मैंने पूरी वीडियो रिकॉर्ड करवाई है शफात से मुतल्लिक अकीदा। लेकिन इन नेक लोगों से मुराद वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह की इबादत की होगी, रसूलुल्लाह की पैरवी की होगी अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारा अकीदा है कि सैयदना अबू बकर, उमर, उस्मान और अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन शफात करेंगे। और वैसे करने के बारे में अहदीस मौजूद है सही मुस्लिम के अंदर। हमारा अकीदा है इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, ये वो लोग हैं कि जो अल्लाह के उन औलिया में शामिल हैं कि जो शफात करने वाले होंगे। बिल्कुल हमें तो इख्तलाफ आपके उन बुजुर्गों से है जिनके अकीदों में शिरक है, जिनकी तालीमात कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। हम उनके बारे में, हम तो उनको बुजुर्ग मानने के लिए तैयार ही नहीं है, तौहीन नहीं करते, लेकिन चूंकि उनकी किताबें वाहिद तारुफ है उनका और उन किताबों में गुस्ताखियां हैं, हमारे ईमान का तकाजा है कि जिनकी किताबों में गुस्ताखियां हैं और इसके अलावा कोई उनका तारुफ नहीं है, हम उनके बारे में कतन उन्हें औलिया अल्लाह मानने के लिए तैयार नहीं है। सीधी सी बात है। लोग पूछ रहे होते हैं हम इन बुजुर्गों की कब्रों पे जाएं, तो मैंने पिछली इतवार को ना रुजू रिकॉर्ड करा दिया अपना इसके ऊपर। मैं तो पहले दसा जो मैं रुजू रिकॉर्ड करावा ना तो फिर समझ लो
کہ گل وچ کوئی اور نکل آئی ہے. آپ جائیں جس دربار پہ آپ نے جانا ہے. ویسے تو حکم درباروں پہ جانے کا نہیں ہے, قبروں پہ جاؤ تاکہ آخرت کی یاد آئے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. مزارات پہ جانے نہیں, کیونکہ مزارات تو بنانا ہی غلط ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے, میں تمہیں منع کرتا ہوں قبریں پکا کرنے سے, قبروں پر عمارت بنانے سے اور اس پہ بیٹھنے سے. ڈائریکٹ بیٹھنا بھی منع ہے اور مجاور بن کے بیٹھنا بھی منع ہے. پھر بھی اگر آپ کو شوق ہے ضرور جائیں, لیکن ایک ریکویسٹ ہے اس شرط کے ساتھ, وہاں بلند آواز سے آپ نے, آج تک تو آپ ان کو پکارتے تھے نا مدد کے لیے, اب آپ نے بلند آواز سے کہنا ہے, اے اللہ جو یہاں بزرگان دین دفن ہیں, اے اللہ ان کے سارے گناہ معاف فرما, اے اللہ ان کے چھوٹے گناہ, ان کے بڑے گناہ, ان کے وہ گناہ جو انہوں نے چھپ کے کیے عوام سے, جو لوگوں کے سامنے کیے, ہاں سارے معاف کر دے. اے اللہ ان کی قبر میں کیڑے نہ پڑے, اے اللہ ان کی قبر کے اوپر اژدہا مسلط نہ ہو. ہاں تو یہ کیا ہے, غلط دعائیں؟ یہ وہ ساری باتیں جو رسول اللہ نے ہمیں فرمائی ہیں, اور جن کی قبروں کے ساتھ یہ نہیں ہونا وہ ستے وچ مدینے صحابہ کرام اور اہل بیت کے بارے میں ہے, باقی تو کسی کے بارے میں نہیں ہے. کون شخص یہ دعویٰ کر سکتا ہے؟ کیا ہم عذاب قبر کی کے اگینسٹ اللہ کی پناہ کیا صحابہ تابعین تبع تابعین نہیں مانگتے تھے؟ بخاری مسلم کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے حکم دیا 4 چیزوں کے شر سے تشہد میں اللہ کی پناہ مانگو. اور مسلم کے الفاظ ہیں, طاؤس تابعی کہا کرتے تھے, میرے نزدیک جو یہ دعا نہیں مانگتا اسے نماز دوبارہ پڑھنی چاہیے. اندازہ کریں اتنا سخت رویہ تھا طاؤس تابعی ابن عباس کے شاگرد کا, اور امام مسلم نے صحیح مسلم میں نقل کیا ہے. وہ کہتے تھے جب نبی نے حکم فرمایا تو نماز دوبارہ پڑھے جو یہ دعا نہیں مانگتا تشہد میں. اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال. 4 چیزوں کے شر سے اللہ کی پناہ مانگنا, اس میں عذاب قبر سے پناہ نہیں ہے. اور یار اگر نبی علیہ السلام عذاب قبر کے اگینسٹ اللہ سے پناہ مانگتے ہیں جو کہ قطعاً جنتیوں کے امام ہیں, تو تواڈے بابے تو شاہی کوئی نہیں, ان کے اوپر تو کوئی گارنٹی نہیں ہے. کرے نا, قرآن میں حکم ہے ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. اہل ایمان کی نشانی ہے کہ وہ اپنے سے پہلے جو مر چکے ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے, صحابہ اور تابعین جو صحیح العقیدہ ہیں, جن کے فضائل احادیث کے اندر آئے ہیں, اہل البیت کے فضائل احادیث کے اندر آئے ہیں, ان کے تو درجات کی بلندی کے لیے آپ دعا کریں. لیکن باقیوں کے لیے تو یہ دعا کریں, ان کے لیے بھی ویسے ہی کریں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر کسی کو زیادہ کوئی حیض ہے تو آپ جن کے بارے میں کلیم کیے ہوئے ہیں تو ٹھیک ہے, جائیں کریں, ضرور کریں.